अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कायनात खोसा और हम आपके लिए लाए हैं एक ऐसा सेगमेंट जिसमें हम करेंगे लॉ से रिलेटेड बात, लॉ से रिलेटेड प्रॉब्लम्स के बारे में बात, उनसे रिलेटेड सॉल्यूशंस के बारे में बात। और इस बारे में एनलाइटन करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सुप्रीम कोर्ट के एडवोकेट सरदार बलखशेर खोसा साहब, जो कि ना कम्युनिटी अताशी रह चुके हैं ऑस्ट्रेलिया, बल्कि उनकी अपनी कम्युनिटी के लिए बहुत सी खदमात हैं जो हम चाहेंगे कि वो हमें खुद उससे आगाह करें। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम, बिल्कुल ठीक, अल्लाह का शुक्र है। अच्छा भाई, हमें बताएं अपनी कम्युनिटी से रिलेटेड सर्विसेज के बारे में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आई कांग्रेचुलेट यू बिकॉज एक जो भी नेकी का काम शुरू करते हैं और अल्लाह की मखलूक को फैसिलिटेट करने के लिए या उनकी आगाही के लिए जो काम करते हैं वो हमेशा बड़े खुश आइंद होते हैं और मुबारकबाद के हकदार होते हैं। तो इसलिए आपके इस शो को मैं जो है उस अंदाज़ में लेके चलता हूँ और इसको उसी लिए अंदाज़ में लोगों तक पहुँचना चाहिए कि सच और हक क्या है और आपके राइट्स क्या हैं। मैंने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद, मैंने अपनी वकालत का कैरियर 98-99 में शुरू किया और उसके बाद जैसे ही शुरू किया तो अल्लाह की ज़ात नवाजती है, आपको हुनर देती है और आप अपने हुनर को निखारते हैं रोज़ बरोज़। हुनर आपका निखरता है जब आप में सबसे पहली सलाहियत होती है बादब बानसीब, बेअदब बेनसीब। तो अल्लाह ने करम किया कि मैंने अपने उस्ताज़ा और अपने घर से ही ऐसी तरबियत दी और बाद में ऐसे उस्ताद मिले कि बड़े सख्त तबीयत वाले थे और बड़े डांट डपट वाले, और तो मुझे पसंद आई और मेरे ख्याल है उन्हीं की बदौलत, उन्हीं की दुआओं के सदक़े और अपने माँ बाप और अल्लाह नबी की जो रहनुमाई थी उसके सदक़े अपने कैरियर का आगाज़ किया, जिसमें 2004 में अल्लाह पाक ने मुझे सेक्रेटरी हाई कोर्ट बनाया, यंगेस्ट सेक्रेटरी इन द हिस्ट्री ऑफ दिस कंट्री। हाई कोर्ट का दस्तूर मैंने बनाया, फिर 8 साल फेडरल काउंसिल गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान रहा और ऑन मेरिट अपॉइंट हुआ। मुझे बैसाखियों का शौक़ नहीं है और बैसाखियाँ पसंद नहीं करता, इसमें कोई शक वाली बात नहीं है कि सारी औकात माँ बाप की वजह से ही होती है, सारी बुनियाद माँ बाप की वजह से होती है, सारी शान माँ बाप की वजह से होती है, लेकिन ख़ुद उड़ना गिरना, उड़ना गिरना, उड़ना गिरना, वो उससे इंसान अपनी सलाहियतों को भी खूबसूरत अंदाज में निखार के दुनिया के आगे लेके आता है और गलतियां अपनी मानता भी है, देखता भी है, सीखता भी है, इम्प्रूव भी करता है। तो उसके बाद एक दिन ऐड आया हुआ अखबार में कि विद नेशनल एंड इंटरनेशनल एक्सपोजर कम्युनिटी वेलफेयर अताशी की पोस्ट है, उसके लिए 12 साल की स्टैंडिंग होनी चाहिए एज ए लॉयर और नेशनल इंटरनेशनल एक्सपीरियंस होना चाहिए सारे के सारा। तो अल्लाह का शुक्र है क्वालिफाइड, एग्ज़ाम दिया, उसमें हम पास हो गए। उसके बाद जिस वक्त अपॉइंटमेंट हमारी हुई तो हाई कोर्ट में रिट पिटिशन हो गई कि इसको नवाज दिया गया बिकॉज इसका वालिद बहुत हाई रैंक्ड पोजीशन रखता है हुकूमत में वक्त में। वो हाई कोर्ट में पिटिशन हो गई, वो पिटिशन इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हुई मेरे खिलाफ, खाली मेरे खिलाफ नहीं, सारी की सारी अपॉइंटमेंट्स को चैलेंज कर दिया गया, बट आई वॉज द मेन टारगेट। वो पिटिशन हमारे हक में लैंड हुई, हमारे हक में फैसला हुआ, इंट्रा कोर्ट अपील हुई उसकी, वो भी डिसमिस हुई, सुप्रीम कोर्ट में भी गई और उस वक्त के चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी साहब के पास लगी, तो जिन्होंने कहा कि बिल्कुल ऑन मेरिट अपॉइंटमेंट्स हुई हैं। तो लिहाजा मैं 2 मुल्कों में कम्युनिटी, लंदन और ऑस्ट्रेलिया में कम्युनिटी वेलफेयर अताशी विद द स्टेटस ऑफ एम्बेसडर मैंने सर्व किया है और मैं ये समझता हूँ कि अल्लाह पाक ने वो मौका मुझे अता फरमाया कि जो बड़े उसके मैं खुश नसीब लोगों को मिलता है और आई वॉज चूज़न बाय गॉड मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और उसमें जो मैंने डिलीवर कर सका, मुझे यूनाइटेड किंगडम इस्लामिक ऑर्गेनाइजेशन जो है पूरी दुनिया की इस्लामिक, उसका मुझे ऑनररी चेयरमैन भी एज ए सफारत की उसी में उन्होंने अपॉइंट कर दिया और लगा दिया। आज तक मैं हूँ, क्योंकि हमने इतनी ज़्यादा ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ की और ख़ास तौर पे जो जेलों में थे उनको रिपैट्रिएट कराया, किसी का जुर्माना था, किसी का कुछ था। अब गवर्नमेंट से मैं पैसे नहीं लेता था क्योंकि हमारी गवर्नमेंट के पास आगे ही पैसों का, वसाइल का बहुत इशू है, ख़ास तौर पे अब्रॉड मिशंस में। तो हम फिर इस तरह करते थे कि इन ऑर्गेनाइजेशन से फॉर द क्लैरिटी ऑफ एंड ऑनेस्टी एंड कीपिंग एवरीथिंग इन पेपर, like on the taking the both the governments on board, host government as well as the government of Pakistan, तो जो चेक्स आते थे या उनको बुलाकर उन डिज़र्विंग को हैंड ओवर कर देते थे
सो देयर इज़ नो एओटा ऑफ डाउट कि ये सफ़ीर या ये एम्बेसी खुद खा गई पैसे। इसी तरह 547 पाकिस्तानी जेलों में थे। जब मैंने उधर सर्व किया अपने टेन्योर में तो 200 कुछ रह गए जिनको रिपैट्रिएट भी कराया। फिर जब ऑस्ट्रेलिया में ट्रांसफ़र हुआ तो ऑस्ट्रेलिया में भी इस तरह जेलों में रिपैट्रिएट हमने कराए बहुत सारे लोग। और इसी तरह वहाँ पर जो रूटी हिल मॉस्क है बहुत बड़ी, वहाँ पर जो कुछ पाकिस्तानी थे बहुत ज़्यादा बेचारे, जिनको फ्रॉड करके यहाँ से इमिग्रेशन करवा के भेज दिया जाता है और बेचारे वहाँ पे फंस जाते हैं कि यूनिवर्सिटीज़ तुम्हारी सेम है, पता लगता है पर्थ में एक यूनिवर्सिटी है, दूसरी जो है वो डार्विन में है, तो ये तो लाइक 8 घंटे 7 घंटे का फ़्लाइट है, तो वो फैमिलीज़ तो अलग नहीं रह सकती ना फिर। तो उनका इशूज़, उनकी नौकरियाँ करवाई। एंड रूटी हिल वालों के जो चेयरमैन थे, अल्लाह उनको सेहत ज़िंदगी दे, उन्होंने बहुत कंट्रीब्यूशन था, बहुत साथ दिया मेरा उन्होंने। फिर इसी तरह जो पाकिस्तानी थे जिनको पैसों का इशू होता था, वो हम फिर कम्युनिटी खुद ही इकट्ठे करके, मैं अपनी तनख्वाह से भी दे देता होता था। अल्लाह को राज़ी करने का मौका कभी कभी मिलता है और इससे खूबसूरत मौका मिल नहीं सकता। फिर अल्लाह पाक ने मुझ जैसे खाकसारा था कि मैं लंदन जाने को बिल्कुल तैयार नहीं था, लंदन से ऑस्ट्रेलिया जाने को बिल्कुल तैयार नहीं था। तो मैंने अपने सेक्रेटरी को कहा कि मैंने नहीं जाना। उन्होंने कहा कि अल्लाह ने कोई तेरे से काम लेना, चला जाए, फैमिली को बच्चों को लेके सरकारी अपॉइंटमेंट हो रही है, जस्ट गो। तो अल्लाह पाक ने मुझ जैसे फ़कीर हकीर आदमी को एजाज़ बख्शा के कुरान पाक को हमने वहाँ के पार्लियामान में शौकत मुसलमानी की रेजोल्यूशन के, बिकॉज विदाउट ए पार्लियामेंटेरियन यू कैनॉट मूव एनी रेजोल्यूशन इनटू द पार्लियामेंट, तो उनके थ्रू और जो कम्युनिटी थी कि उनके थ्रू हमने कुरान पाक को प्रेजेंट किया ऑस्ट्रेलियन पार्लियामेंट में। डॉन हार्विन को उस वक्त के प्रेसिडेंट जो थे, उन्होंने फिर यूनानिमसली उसको अप्रूव करवा दिया पार्लियामान से कि फ्रॉम नाउ ऑन कुरान शेल बी द पार्ट ऑफ द ऑस्ट्रेलियन पार्लियामेंट आउट ऑफ 103 नॉन मुस्लिम स्टेट्स। एंड उन्होंने कहा अपनी तकरीर में, हमें बुलाया, सेरेमनी हुई जहाँ पे हमने प्रेजेंट किया। एंड वहाँ पर मेरी आंखें भी नम हो गई, दिल भी नम हो गया कि मुझ जैसे फ़कीर शख्स और मुझ जैसे दुनिया का सबसे हकीर शख्स से अल्लाह पाक ने वो काम ले लिया जो मेरी औकात नहीं थी, कि अल्लाह की किताब को, जो नबी का पैगाम है, जो अल्लाह का मैसेज, उसके बाद नबी ने जो पैगाम अल्लाह का आगे पहुँचाया, उसका अल्लाह ने एजाज़ बख्शा। और उसने कहा कि दिस इज़ नॉट ओनली एन ऑनर फॉर द पाकिस्तान, रादर इट इज़ फॉर मुस्लिम उम्मा। तो मेरा ख्याल है कि मैं यहाँ पे भी, पाकिस्तान में भी, इंस्टाग्राम के थ्रू, लेक्चर्स के थ्रू, कनाडा में भी रहा हूँ, वहाँ भी पढ़ाया, ऑस्ट्रेलिया में भी यूनिवर्सिटीज़ में लेक्चर दिए, पाकिस्तान में भी। तो मैंने हमेशा मेंटोरिंग वो की है, बॉयज़ की, गर्ल्स की, बच्चे की, बड़े की, छोटे की, लाइक मोहब्बत, इश्क अल्लाह का पैगाम है। जब इन बच्चे बच्चियाँ कोई ख़राब नहीं होते, माशरा और वो तरबियत और माहौल ख़राब होता है, उसको फ़िल्टर हमने करना है, बड़ों ने। हम बड़ों ने सीखना भी है और सिखाना भी है। सो दिस इज़ हाउ वी मेंटोर पीपल। और मैं समझता हूँ कि अभी तक आज 23 साल की रियाजत हो गई है वकालत की, और ब्यूरोक्रेसी की भी एक्सपीरियंस लिया, सफारत का भी एक्सपीरियंस लिया, फेडरल काउंसिल गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का भी एक्सपीरियंस लिया, और अभी तक मैं समझता हूँ कि मुझे कुछ नहीं आता। स्टिल एट द लर्निंग स्टेज। दिस इज़ यू आर बीइंग जेनरस, यू हैव सर्व्ड अ लॉट, इसके बारे में तो कोई शक वाली बात नहीं है। अच्छा, आप हमें ये बताएं कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान में एज अ सिटीज़न, मतलब मुझे लॉ नहीं पता है, एज अ सिटीज़न हमारे पास क्या बेसिक राइट्स हैं जो कि जिसकी प्रोविज़न गवर्नमेंट के ऊपर मैंडेटरी है? देखिए, हमारा जो फंडामेंटल राइट्स हैं वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हज्जतुल विदा का खुतबा दिया था, ये उसको ट्रांसलेट करके जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने, उन्होंने इसको, उस वक्त प्राइम मिनिस्टर थे, तो उन्होंने इसको जो है उसका अपने पार्लियामान से अप्रूव करा के और इन्हें पाकिस्तान में फंडामेंटल राइट्स का नाम दे दिया इसको। सो लिहाजा किसी के घर बिजली नहीं है, किसी के घर सीवरेज नहीं है, किसी के घर पानी नहीं है, किसी के घर सुई गैस नहीं है, ये सारे के सारे राइट्स हैं एक सिटीज़न के, उसका हक है, स्टेट का हक है कि सारी चीज़ें उसको प्रोवाइड करें। और सबसे बड़ा राइट है, उसको सिक्योरिटी प्रोवाइड करनी है स्टेट ने, कि वो बाहर जा रहा है डाकू ना पड़ जाए, घर के अंदर बैठा है डाकू ना पड़ जाए, फायरिंग ना हो जाए अगर बाहर ट्रैवल कर रहा है, तो ये स्टेट ने इंश्योर करना है। आर्टिकल 9 कहता है लाइफ एंड लिबर्टी इज द प्राइम रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द स्टेट। सो अगर ऐसा कोई भी आवाम को इशू आता है तो आप उस इदारे को दरख्वास्त दें। अगर वो इदारा नहीं मानता, स्टेट फेलियर हो जाती है, नहीं मानती है,
تو پھر آپ کورٹس میں آئیں گے. اس کی آرٹیکل 199 جو آئین پاکستان کہتا ہے کہ جہاں پر ادارے آپ سرکاری ادارے آپ کی بات نہیں مانتے, وہاں پر ریٹ پٹیشن فار دا امپلیمنٹیشن آف دا فنڈامنٹل رائٹس, لافل رائٹس, پھر آپ اپنے قانون کے مطابق اس کو استعمال کریں گے. ٹھیک ہے. آپ جو ہیں وہ ویسے کمیونٹی اتاشی رہ چکے ہیں, آسٹریلیا بھی, لنڈن بھی. آپ ہمیں تھوڑا سا بتائیں ایز کمپیئر ٹو دوز کنٹریز جو رائٹ آف جاب, رائٹ آف امپلائمنٹ, بیسک جو رائٹس ہیں ہمارے پاس جو ہیں ایز کمپیئر ٹو دوز کنٹریز, کیا وہ ہمیں اس طرح سے ملتے ہیں؟ سیکنڈلی ہم اتنے ٹیکسز پے کرتے ہیں, آلدو ٹیکسز ایک بہت بڑا جو ہے وہ ایک سبجیکٹ ہے جس پہ ہم انشاءاللہ اپنے آنے والے کمنگ شوز میں بات کریں گے, لیکن ابھی جتنا ہم ٹیکس پے کرتے ہیں کیا ہمیں اس طرح سے فیسلٹیز بھی نہیں ملتی ہیں؟ آپ نے بڑا خوبصورت سوال پوچھا ہے. میں اب جو میری جاب تھی ایز اے کمیونٹی ویلفیئر اتاشی ہے, ایمبیسڈر کا اسٹیٹس کیوں دیا جاتا ہے؟ کیونکہ آپ ریپرزینٹ کر رہے ہوتے ہو اس ملک کو, اس کنٹری کو. تو مجھے گورنمنٹ نے ٹارگٹ دیا ہوا تھا کہ آپ نے اس مہینے کے اندر کم از کم 20 سے 25 جو اوورسیز پاکستانی ہیں ان کی جابس کرانی ہے. میں ادھر کمیونٹیز سے بات کر کے یا کمرشل اداروں سے بات کر کے یا بینکنگ انسٹیٹیوشن سے بات کر کے یا گورنمنٹل نان گورنمنٹل انسٹیٹیوشن سے بات کر کے ان لوگوں کی نوکریاں کراتا تھا. یہ اسٹیٹ کی ذمہ داری ہے روزگار پرووائڈ کرنا. دا بریڈ اینڈ بٹر از دا پرائم رسپانسبلٹی آف دا اسٹیٹ. جو آپ بات کرتے ہیں یا ہم نے جو رول ماڈل دیکھا کہ مدینہ کا ماڈل, رول ماڈل جو نہیں کما سکتا, لندن میں آپ, امریکہ میں آپ دیکھیں, کینیڈا میں دیکھیں, آسٹریلیا میں دیکھیں آپ, کہ جو نہیں کما سکتا اس کو ڈول منی جاتی ہے. یہ کنسپٹ وہی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم والا. پاکستان میں ہمیں معذرت سے بہت معذرت سے عوام کو میں کہہ رہا ہوں, ہماری عوام بھکاری بن گئی ہے. اب میں اپنی مثال دیتا ہوں. میرا انسٹاگرام پہ 2 لاکھ کے قریب فالوورز ہیں. مجھے 45,000 میسیجز آتے ہیں. کوئی 5,000 مانگ رہا ہے, کوئی 10,000 مانگ رہی ہے, کوئی 6,000 مانگ رہا ہے. میں نے ان کو ایک دن کہا, میں نے کہا آپ 45,000 لوگوں کو ڈیلی 2,000 4,000 5,000 ملٹیپلائی کرو, دے سکتے ہو نا کہ نہیں؟ میں نے کہا دین اسٹاپ بیکنگ. لوگوں سے بھیک مانگنا بند کر دو. جس دن اللہ سے بھیک مانگنا شروع کر دی تو دینے والے ہوگے, لینے والے نہیں. تو اس لیے یہ جابس کی بھی جو اپرچونٹیز ہے یا جو یہ کریشن آف جابس جو ہوتی ہیں, یہ گورنمنٹ کا کام ہوتا ہے. یہ اس ادارے میں بیٹھے اس کمشنر کا کام ہوتا ہے. یہ اب بدقسمتی یہ ہے کہ قوانین وہ چلے آ رہے ہیں. اگر اتنے یہ خوبصورت قوانین ہوتے تو ملکہ برطانیہ جو ہمیں یہ قوانین دے کے گئی ہیں, وہ لندن میں بھی, آسٹریلیا میں بھی اور کینیڈا میں بھی یہی PPC CRPC چلا رہے ہوتے. انہوں نے دیکھا ولف امینڈمنٹس لے کے آئے 2005 میں, پورا سول نظام ہی تبدیل کر دیا. بھائی نظام ہوتا ہے, قوانین ہوتے ہیں فار دا فیسیلیٹیشن آف دا پیپل. اٹ از ناٹ فار پوٹنگ ہرڈلز اینڈ ہرڈلز. سو ہمارے یہ قوانین کو, یہ پارلیمان کو ریپ کرنا پڑے گا, اس کو ریپ اپ کر کے پھینکنا پڑے گا سمندر میں, اور نئے قوانین بنانے پڑیں گے. یہ جو بنا رہے ہیں یہ تو تماشا ہے. کبھی نیب کے آ گئے, کبھی احتساب عدالت اڑا دی, پھر نیب کی عدالت آ گئی. I fail to understand the system. اس سے ڈائریکٹ ایک سٹیزن کو کوئی فائدہ نہیں ہو رہا ہے. آپ مجھے یہ بتا دیں کہ بجلی کے بل بڑھ گئے, ایسے ہے. آپ کیوں نہیں کنسنٹریٹ کرتے کہ یہ IMF کی لعنت سے جان چھوٹ جائے آپ کی؟ یہ بجلی کے بل آپ کے IMF بڑھواتی ہے بیکاز وہاں پہ یہ سود نکلتا ہے آپ کا, جو ہم سود کی مانند پیسے دیتے ہیں. یہ عوام کو سمجھنا چاہیے, یہ عوام کو بھی سمجھنا چاہیے اور یہ حکومت وقت کو بھی سمجھنا چاہیے. جب تک آپ MPs MNAs سینیٹرز کے یہ کروڑ یہ جو فنڈز ہیں یہ ختم نہیں کریں گے, تب تک لیجسلیشن نہیں ہوگی. میں اگر 15 کروڑ لگا کر سینیٹر بنتا ہوں یا MNA بنتا ہوں تو میں 15 کروڑ کی ریکوری کروں گا, ایسے ہی ہے, نہ کہ میں عوام کی خدمت کروں گا. سو یہ اوپر سے لے کے نیچے تک یہ ہمیں پل صفائی کرنی پڑے گی, اور اپنے اندر سب سے پہلے آپ کو پل صفائی کرنی ہے. اس کے بعد جا کے آپ کسی پہ انگلیاں اٹھانا شروع کریں. ابھی آپ نے بڑی خوبصورت بات کی کہ ہم اتنے کروڑ پہ لگاتے ہیں الیکشن جب کیمپین ہو رہی ہوتی ہے سارا, تو کانسٹیٹیوشن میں اس کے لیے ایک لمیٹیشن سیٹ نہیں ہے؟
کانسٹیٹیوشن میں اور جو الیکشن کمیشن نے کہا ہوا ہے کہ صرف آپ کے کارڈ ہوں گے چھوٹے, آپ کے فلیکس ہوں گے, آپ کی تقریر ہوگی, یہ روٹی, یہ کھانے, یہ راشن پہنچانا, یہ کہیں نہیں لکھا. سرٹن اماؤنٹ سیٹ کر دی گئی ہے. ایبسلیوٹلی اس کو ڈسکوالیفیکیشن میں کے زمرے میں لایا جاتا ہے, لیکن انفارچونیٹلی آج تک ایک بھی ڈسکوالیفائی نہیں ہوا. ایگزیکٹلی ایسی بات ہے. چلیں اب آپ ہمیں یہ بتائیں کہ جو ایک عام بندے کا مسئلہ ہے, جیسے ہم ڈیلی لائف میں فیس کرتے ہیں, آپ نے دیکھا ہم انٹری ایگزٹ جب کسی بھی شہر کی آ رہے ہوتے ہیں, پولیس والے ناکے لگا کے کھڑے ہوتے ہیں, وہ ہمیں روک لیتے ہیں. ہم فیملیز کے ساتھ ہوتے ہیں تو بھی ہمیں روک لیا جاتا ہے. اس وقت ایک جو ٹریفک پولیس والا کھڑا ہے, اس کے پاس کیا اتھارٹی ہے, وہ ہم سے کیا چیزیں ڈیمانڈ کر سکتا ہے, اور اس وقت اگر فیملی کے ساتھ ہم بیٹھے ہیں تو ہمارا کیا رول پلے ہونا چاہیے اس میں, کہ ہمیں کس طرح سے بات کرنی چاہیے. آپ نے دیکھا اکثر لوگ روڈ ہو جاتے ہیں, بدتمیزی کرنے لگ جاتے ہیں, تو اس میں دونوں کے پاس کیا اتھارٹیز ہیں؟ بادشاہ سلامت کے آگے کوئی پیش ہوتا ہے تو عوام کے پاس کوئی, اس کی غلام کے پاس کوئی چوائس ہوتی ہے؟ نہیں. وہ پولیس والا بادشاہ سلامت ہے اس وقت, وہ ایک کانسٹیبل اس وقت بادشاہ سلامت ہے. اس کے پاس صدر پاکستان سے زیادہ, پارلیمان سے زیادہ اختیارات ہے اس کے پاس. وہ آپ کی گاڑی کی ڈگی کھولے اور چرس پھینک دے اور کہے اے کی ہے, یو کین ناٹ ڈینائی. ایگزیکٹلی. اور یہ کرتے ہیں. گزارش یہ ہے کہ آپ کے سسٹم کرپٹ ہو چکا ہے. ایسے ہی آپ کے تھانوں کا بجٹ کہاں سے چلتا ہے؟ وہ ایس ایچ او آپ کی میری جیبوں سے نکالتا ہے. وہ بجٹ جو آتا ہے وہ خرد برد ہو جاتا ہے اوپر ہی اوپر کہیں پہ. آپ کا سسٹم کرپٹ ہو چکا ہے. مجھے کوئی سفارش کرتا ہے کہ ایس ایچ او لوا دو, اور میں کہنا کیوں لوا دو, ہے میں کہا واٹ ہے واٹ ڈو یو مین. میں کہا تم نے نوٹ کمانا ہے نا, میں نہیں کروں یہ کام, آئی ناٹ ڈو دیٹ. او بھائی کیوں نہیں ہم ایمانداری سے کام کر سکتے؟ ہمیں کیوں عادت پڑ گئی ہے حرام کھانے کی؟ یا بڑی گاڑی دیکھ کے, یا کوئی بوائز بیٹھے ہوئے گرلز بیٹھی ہوئی ہیں تو میں نے بدتمیزی کرنی ہے. عوام کبھی بدتمیزی نہ کرے ایسے پولیس آفیسر سے. آرام سے اس کا پیٹی نمبر نوٹ کریں, اس کا نام لکھا ہوتا ہے وہ نوٹ کریں, اور اس کے بعد اس ڈپارٹمنٹ کے آئی جی کو یا ڈسپلنری کے جو انچارج ہوتا ہے اس کو اس کی اپلیکیشن لکھ دیں. اور اگر پھر بھی اس اپلیکیشن پہ کچھ نہیں ہوتا, دین یو گو ٹو دا کورٹ آف لا. اوکے. اور دوسری بات یہ, آپ نے آج کل دیکھا ہوگا کہ جو چینل والے ہیں, یہ جو نیو ریکروٹس ہوتے ہیں, ایک نیا شو شروع کیا, مائک پکڑ کے آ گئے, پولیس والوں کے ساتھ کھڑے ہو گئے, اور جب کسی گاڑی کو روکتے ہیں, ان کیس آف وائلیشن, گاڈ فاربڈ کوئی ہو ہی جائے کسی سے, تو دے اسٹارٹ کویسچننگ. پولیس والا پیچھے ہو جاتا ہے, وہ کیمرہ اور مائک پکڑ کے آگے ہو جاتے ہیں. وچ لا الاؤز them and what authority we have against them? Well, there is no law which allows them. فریڈم آف اسپیچ کا ضرور کہا گیا ہے, لیکن یہ نہیں کہا گیا. اب پولیس والا کا اختیار ہے اس سے پوچھنا کیا اس نے کیا ہے. اٹ ہیز نتھنگ ڈوئنگ ود اے میڈیا پرسن. اس کو چاہیے اس شہری کو جسٹ گیو اے شٹ اپ کال ٹو دیٹ گائے اور لیڈی واٹ ایور. ڈو ناٹ آنسر اینی آف ہر اور ہز کوشچنس, اوائڈ اینڈ اگنور, دیٹس آل. اور اس کے چینل والوں کو جو پیمرا ہے, پیمرا کو اپلیکیشن لکھ دیں کہ یہ اس چینل نے خلاف ورزی کی ہے, تو لہٰذا اس کے خلاف ایکشن لیا جائے. اگر پیمرا نہیں لیتا دین اگین یو کین گو ٹو دا کورٹ آف لا, بیکاز اس کو کوئی رائٹ نہیں ہے کہ وہ قانون کے اس میں مداخلت کرے اور وہ انٹرویو شروع کرے. یو کین سو ہم اور دا چینل. آپ نے بات کی کہ آپ جو ہے کمیونٹی کی ویلفیئر کے لیے کام کرتے رہے ہیں, آگے آپ بھی الیکشنز لڑیں گے, آپ انشاءاللہ جو ہے وہ باہر کی بھی سیٹ پہ آئیں گے انشاءاللہ. تو آپ بتائیں کہ آپ جب اتھارٹی میں آئیں گے تو آپ اپنی لائر کمیونٹی کے لیے کیا کریں گے؟ دیکھیں, کمیونٹی کے کرنے کے لیے اتھارٹی میں آنے کی ضرورت نہیں ہوتی. جو اتھارٹی میں آتے ہیں وہ جو حال کرتے ہیں وہ ہم دیکھ چکے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے, میں خود بھی سیکرٹری ہائی کورٹ رہا ہوں, اور پہلی بات تو میری کوئی خواہش نہیں ہے کسی بھی الیکشن کے لڑنے کی. ہاں, اللہ پاک نے جس پر خدا مہربان ہو جائے تو رستہ بن کے خود ہی اوپر آ جاتا ہے اور کرسی پہ بیٹھ جاتا ہے. اگر اللہ نے ایسا موقع دیا تو میرا سب سے پہلے جو ہم سینئرز نے میں کہتا ہوں, اپنے نوجوان وکیل کے ہاتھ میں ڈنڈا پکڑا دیا, اس کو کتاب پکڑاؤں گا, اس کو ریسرچ پہ لگاؤں گا. اس کا سب سے پہلا سوال ہوگا, بھائی جان کھانا کتوں ہے, میں کھاؤں گا کہاں سے؟ ہم گورنمنٹ سے بیٹھ کر, پروونشل فیڈرل گورنمنٹ سے بیٹھ کے نیگوشیٹ کریں گے کہ ہر پرائیویٹ, ہر گورنمنٹل ادارے میں لیگل ایڈوائزر ہر حال میں ہوگا, اور وہ آپ ہوں گے, تاکہ یہ لائرز ہر جگہ اکاموڈیٹ ہوں گے. ان کے اپروول, ان کے سگنیچرز, ان کے ڈرافٹ کے بغیر کوئی چیز نہ ایس سی پی اپروو کرے, نہ کوئی کانٹریکٹ اپروو ہو,
تاکہ اس بچے کا روزگار, بچی کا روزگار لگ جائے گا. انسٹیڈ ہم نے ان کو بھکاری بنا دیا ہے, کارڈ پکڑا کے ووٹ مانگتے رہو بس. اس لعنت سے اس بچے بچی کو ہم نے غیور بنانا ہے. یہ بہت غیور قوم ہے, یہ غیرت مند قوم ہے. ہم نے ان کی یہ عزت اور رسپیکٹ اگر اللہ نے موقع دیا انشاءاللہ یہ بحال کریں گے. تھینک یو, آپ نے ہمیں بہت انفارمیشن دی. کافی انفارمیشن تو ایسی تھی جو مجھے بھی نہیں پتہ تھی, اور امید ہے کہ مجھے کافی لوگوں کو نہیں پتہ ہوگی. تھینک یو فار دا انفارمیشن. اور اگر آپ کو ان سے بلکشیر کھوسہ صاحب سے کچھ کویشچن کرنا ہے, کسی ایشو کے بارے میں بات کرنی ہے, تو ہم آپ کو اپنا نیچے سوشل میڈیا ہینڈلز دیں گے, آپ اس پہ ان سے پوچھ سکتے ہیں. ہم ان کی ریکویسٹ کریں گے کہ جب ہم نیکسٹ شو کریں تو آپ ہماری آڈینس کے کویشچنس کو بھی آنسر کریں. تو ابھی ہمیں دیجیے اجازت, ہم پھر حاضر ہوں گے ایک نئے ٹاپک کے ساتھ, اور آپ کو پھر سے پرووائڈ کریں گے ڈھیر ساری انفارمیشن. ہمیں لائک کیجیے گا, سبسکرائب کیجیے گا اور ڈو کمنٹ. تھینک یو.